बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। हमारा प्रोग्राम है BBC अपडेट लीगल एड। आज इस प्रोग्राम में हमारे मेहमान हस्ब साबिक जनाब हसनात हाशमी एडवोकेट साहब हैं कि जैसे कि मैंने उनका बारहा दफ़ा आपके सामने तारुफ़ करवाया है कि नौजवान पाकिस्तानी वकील हैं कि जो यहाँ बार्सिलोना में आप लोगों को इमिग्रेशन के हवाले से जो है वो अपनी खिदमात पेश करते हैं। तो बहुत ही टैलेंटेड नौजवान हैं। आज फिर हमारी उनके साथ नशिस्त है और ये वो सवालात हैं कि जो आप हमें हमारी वीडियो के नीचे कमेंट की सूरत में करते हैं, तो वो सवालात हम लेते हैं और उनके जवाबात इनसे लेने की कोशिश करते हैं। हसना साहब, सबसे पहले तो आपको खुश आमदीद कहूँगा और अपने व्यूवर्स को भी बताऊँगा कि माशाल्लाह आपकी शादी थी पिछले दिनों पाकिस्तान के हुए थे, तो मेरी तरफ से और हमारे तमाम व्यूवर्स की तरफ से आपको मुबारकबाद। बहुत शुक्रिया। सर, ये पहला सवाल है कि मिर्ज़ा इंटेलिजेंट TV वालों ने किया है कि मिर्ज़ा वालिद साहब स्पेन में हैं और उनकी नेशनलिटी पास हो चुकी है, वो अब मुझे कैसे स्पेन में बुलवा कर लीगल करवा सकते हैं जबकि मेरी उम्र भी 21 साल है। यानी कि इनके वालिद साहब के पास नेशनलिटी है स्पेनिश जी जी, और ये जो भाई हैं ये पाकिस्तान में 21 साल के हैं। तो इनके लिए एक ऑप्शन है, वो ये कि अगर क्योंकि जब 21 साल से कम उम्र के बच्चे हों तो फिर कोई मसला नहीं होता, फिर वो डायरेक्ट वालिद ने सिर्फ जाकर होता है। यही कहना था कि मैं अपने बच्चों को बुलाना चाहता हूँ, अपना बर्थ सर्टिफिकेट लेकर पदरोन लेकर उन्होंने पाकिस्तान भेजनी होती है, तो बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट लगता है और उसको वीज़ा दे देते हैं 6 माह का, और स्पेन में आकर तरक़ीता कम्युनितारिया ले सकता है। मगर कानून कहते हैं जो 21 या 21 से ऊपर होंगे तो उसके लिए एक कंडीशन ये है कि वालिद ने साबित करना है कि बच्चा इन पर डिपेंड करता है। अब वो कैसे साबित कर सकते हैं? नॉर्मली आपने देखा होगा कि पैसे भेजने के साथ ना, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी सख्ती इस बात की है कि वो कहते हैं कि जस्ट पैसे ना ही भेजे जाएँ, यानी कि पैसे बिलफर्ज आपको पाकिस्तान वो भेज रहे हैं, मगर मुमकिन है आप पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो घर की, तो उस मद में भेज रहे हैं, तो बेशक भेजा अपने बेटे भी रहे हैं, लेकिन यहाँ पर इनका ये ऑप्शन होता है, वो कहते हैं कि नहीं, ये सिर्फ पैसे से साबित नहीं, कोई मज़ीद चीज़ें लाएँ जो साबित करें कि ये जो पैसा था ये इनकी ज़रूरियात के लिए था। उसके लिए क्या करें? अगर 21 साल के यंग हैं तो अगर किसी कॉलेज में या किसी स्कूल में वो दाखिला ले लें जिससे साबित होगा कि ये स्टूडेंट है। सेकेंडली ये हो कि ये अगर बिलफर्ज डॉक्टर के पास जाते हैं, कोई चेकअप कराते हैं, तो जो रसीद बने वो डॉक्टर लिख कर दे दे कि चेकअप मैंने इस आदमी का किया लेकिन पेमेंट जो है उनके वालिद साहब कर रहे हैं। इस तरह कुछ डॉक्यूमेंट्स ये ज़रूर बना लें, और जो पैसे भेजने की होगी ना वो 1 साल की होनी चाहिए, यानी 1 साल इनके वालिद साहब इनको पैसे भेजते रहे, जिससे रिकॉर्ड बन जाएगा कि ये वालिद पर डिपेंड करते हैं। यानी डिपेंडेंट होना ज़रूरी है उसके लिए। 21 साल से ऊपर हो जाए, 21 साल के फिर डिपेंडेंट होना ज़रूरी है, लेकिन वो बेशक 60 साल की उम्र की क्यों ना हो जाए, वो बुला सकते हैं। अच्छा, यानी कि उम्र अगर इससे 21 साल से ज़्यादा भी हो जाए तब भी बुला सकते हैं? तब भी बुला सकते हैं। 2 ऑप्शन होते हैं। अगर नेशनलिटी है तो एक ऑप्शन इनके पास ये है कि बच्चा डिपेंड करता है, वालिद अपनी बेस के ऊपर बुला ले। सेकंड ऑप्शन इनके पास ये है कि वो फिरते पे बुला ले, यानी कि फिरते से मुराद वो कि जॉब की आप करो उसके ऊपर बुला सकते हैं। वो तो उस पर कोई साबित करने की ज़रूरत नहीं, जस्ट जो रिश्ता ही साबित करना होता है। लेकिन ये कि कोई कंपनी इनके वालिद साहब को मतलब बच्चे को इस केस में वो ऑफ़र करे जॉब की, तो फिर वो बुला सकते हैं। ये कंडीशन होगी जो फिरता दरवाकों के लिए। वो ओवरऑल हमारे जितने भी पाकिस्तानी हैं वो अपने 18 से प्लस बच्चे हैं उनको इसी तरीके से बुलाते हैं जिनके पास रेजिडेंस कार्ड है। नेशनलिटी वालों के पास 2 ऑप्शन होते हैं, यानी कि ये जो मैंने पहले बताया कि वो साबित करके डिपेंड करते हैं। सेकंड ये कि वो फिरता पे भी बुला सकते हैं। बहुत शुक्रिया जी। दूसरा सवाल एक खातून ने किया है कि मेरी नेशनलिटी पास हो चुकी है, क्या मैं पाकिस्तान से अपने अंडर एज भतीजे को बुलवा सकती हूँ? ठीक, यानी कि ये फुप्पो है। हाँ जी, फुप्पो जी, बिल्कुल ठीक है। जवाब है यस, बुला सकती हैं, लेकिन जैसे आपने बताया कि वो जो बच्चे वाला केस था ना, अगर आप किसी भी रिलेटिव को बुलाना चाहें ना तो कानून कहते हैं कि कोई पाबंदी नहीं है, यानी कि बच्चे हों, हस्बैंड हो, ससुर हो या वालिदैन हो, इनका तो रिश्ता साबित करना मसला नहीं है। अब होता ही है कि कानून कहते हैं आप किसी भी फैमिली मेम्बर को बुला सकते हैं। अब जब किसी को भी कहते हैं तो फिर उसमें सारे आ जाते हैं, ठीक है, तो भतीजा भी उसी में आता है। अब होगा क्या कि इन्होंने साबित करना है कि ये इन पर डिपेंड करता है। मेन वही बात आ जाती है हमेशा कि यहाँ की जो, क्योंकि ये जो कानून बना था ना ये बेसिकली स्पेन के अगेंस्ट बना था। स्पेनिश जो कानून था वो यही समझते थे कि बच्चे, बीवी, ससुर और वालिदैन यही फैमिली हैं, तो इसको फैमिली एक्सटेंसा कहते हैं, एक्सटेंडेड फैमिली। ये उस मद में ये यूरोपियन यूनियन की तरफ से जो है ना अदालत का फैसला है, तो जो स्पेन को कानून अपने चेंज करना पड़ा। अब यहाँ पर जो जहाँ की सुप्रीम कोर्ट है ना वो बहुत सख्त है इस हवाले से, वो बहुत यानी कि आपको स्ट्रगल करनी पड़ती है साबित करने के लिए कि इनका भतीजा इन पर डिपेंड करता है। इनको ये चाहिए
یعنی کہ ثابت کرنے کے لیے، اور یہ مائنڈ اس طرح بنائیں کہ ہم فائل جمع کریں گے ایمبیسی میں، ممکن ہے وہ ریجیکٹ کر دیں اور ہمیں ہائی کورٹ میں جانا پڑ جائے، ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ پروسیس کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ ہائی کورٹ پاکستان کی ہے نہیں، یہاں کی میڈرڈ میں ہوتا ہے. مگر ہوگا کیا کہ انہوں نے بھتیجے کو پیسے بھیجے، صرف پیسے نہ بھیجے، پھر یہاں سے بالفرض جب اس کی سالگرہ آتی ہے DHL کے ذریعے وہ اس کو گفٹ بھیج دیں، عید آتی ہے تبھی گفٹ بھیج دیں، یہ نیو ایئر آ رہا ہے تبھی گفٹ بھیج دیں. یہ ریکارڈ بنتا جائے گا کہ یہ اس بچے کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، ٹھیک ہے. پیسے کے ساتھ ساتھ پلس اور چیزیں ہوں گی. پھر بچے کی اسکول کی جو فیس وغیرہ ہوگی، وہ ساری بات وہ پڑھ رہا ہوگا تو وہاں پر لکھا ہوگا کہ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ. بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز. گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ. قاری عبد الرحمن کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے. بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا. اس بچے کی جتنے بھی اخراجات ہیں اسکول کی طرف سے وہ ساری کی ساری ان کی پھپھو جو ہے نا وہ ادا کرتی ہے. ڈاکٹر کا چیک اپ ہو، کسی قسم کا چیک اپ ہو، تو وہ جو فکتورہ بنے، جن کو جو رسید بنے، وہ ان کی پھپھو کی طرف سے ہونی چاہیے. یہ وہ ڈاکومنٹس ہوں گے جس سے آپ جب امبیسی میں ویزا جمع کرائیں گے تو امبیسی جو ہے نا وہ اس چیز کو دیکھے گی کہ ڈپینڈنسی جو ہے نا وہ جسٹ پیسے سے نہیں ہے، پلس اور چیزیں ہیں جو یہ چیز ثابت کرتی ہیں کہ واقعی ان پر ڈیپینڈ کرتے ہیں. اور کیونکہ جو ڈپینڈنسی ہے وہ ثابت کرنے کے لیے آپ نے امبیسی میں جا کر ان کو اپنا سارا سچویشن تو بیان نہیں کر سکتے، پھر ڈاکومنٹ کے ساتھ ہی ثابت کر سکتے ہیں. ایک چیز انہوں نے ضرور اپنے مد نظر رکھنی ہے، کیونکہ وہ ممکن ہے وہ انٹرویو کے لیے بلائیں یا خود چلے جائیں پاکستان، تو پھر بہتر ہے کہ ان کا جو بھتیجا کا یہ پروسیس انہوں نے کرنا ہے تو انہیں کے گھر رہ رہا ہوں، یعنی کہ یہ چیزیں ہوں گی کیونکہ وہ ہم سایوں سے پوچھ سکتے ہیں. تو وہ جو جب وہ رپورٹ بناتے ہیں نا تو وہ پھر امبیسی کے پاس انٹرنل فائل ہوتی ہے، وہ آپ کو نہیں دکھاتے ہیں. اگر بالفرض خدا نہ خواستہ امبیسی ویزا ریجیکٹ کر دیتی ہے تو جب آپ کورٹ میں جاتے ہیں تو وہ فائل سامنے آ جاتی ہے، اور کورٹ وہ جج کے نظر میں آتی ہے کہ دیکھیں یہ تو امبیسی کی طرف سے لوگ گئے تھے وہاں پر، انہوں نے وہاں پر انسپیکشن کی تھی اور فلاں فلاں سے انہوں نے پوچھا تھا، اور ممکن ان کے ہمسائے ہوں، ریلیٹیو ہوں، اور انہوں نے یہ کہا تھا نہیں یہ تو ان کا بھتیجا نہیں ہے، یہ تو یعنی اس طرح کی کوئی بات نہ ہو. تو یہ چیزیں انہوں نے کنٹرول میں کرنی ہوں گی. یہاں پر تھوڑا سا اس حوالے سے میں کہہ رہا ہوں ٹف ہوتا ہے، مگر اگر یہ چیزیں ان کے اگر کنٹرول میں یا ریلیٹیو اچھے ہیں، وہ خود چاہ رہے ہیں، تو پھر کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں. عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان. ہمارا رابطہ نمبر 6438465515. آ سکتی ہیں اگر یہ چند چیزیں ہم نے وہ کلیئر کر لیں. اچھا سنت بھائی، اگر کوئی کیس جو ہے وہ خود کرنے کی بجائے اس کے ضمن میں آپ کی خدمات لینا چاہے تو آپ بھی یہ کر دیتے ہیں اس طرح کے کیس؟ جی، ہمارا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جو پہلا سٹیپ ہے نا، جہاں تک ویزے کی بات ہے، اس میں آپ کو کسی وکیل کی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ نے خود کرنا ہے. جسٹ یہ جو میں نے آپ کو انسٹرکشن دیا ہے اس کو وہ ہم تیاری کروا سکتے ہیں کہ آپ یہ پہلے ریڈی کر لیں، تاکہ وہی بات ہے نا کہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ ہمیں ہائی کورٹ میں جانا پڑ سکتا ہے. ممکن ہم ویسی کلیئر کر بھی دیتی ہے، لیکن آپ اپنی فائل کو اس انداز سے تیار کریں کہ کسی جگہ پہ بھی آپ کو اگر پوچھا جائے تو آپ کے پاس ڈاکومنٹ کے ساتھ پروف ہو کہ بچہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. صحیح، بہت شکریہ. ناظرین محترم، یہ 2 سوالات تھے جو ہمارے ان لوگوں نے بھیجے کہ جو ہمارے ویورز ہیں، ہمارے پروگرام کو دیکھتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ان کو تشفی بخش جوابات جو ہے وہ اسناد ہاشمی صاحب کی طرف سے مل گئے ہوں گے. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ سے گزارش کرتے ہوئے کہ کمنٹ باکس میں آ کر اپنے سوالات کیجئے تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ ایسے پروگرام جو ہے ان لوگوں کے ساتھ ارینج کر سکیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور بشارت نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں وہی گزارش کہ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے. انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ دوبارہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ.